हेलो फ्रेंड्स, नई नई और मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दादाजी दादाजी मुझे कहानी सुननी है। बेटा तला, पहले बताओ कि तुमने रात का खाना खा लिया और स्कूल का होमवर्क तुम कर चुके हो। जी हाँ दादाजी, स्कूल का होमवर्क मैंने शाम में ही कर लिया था और मैं रात का खाना भी खा चुका हूँ। शाबाश, इसका मतलब है कि अब मुझे कहानी सुनानी ही पड़ेगी। जी हाँ दादाजी, जल्दी सुनाएं कहानी, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। ये कहानी है जग्गा डाकू की। जग्गा डाकू दहशत और खौफ की अलामत बन चुका था। इसकी आए दिन की वारदातों ने लोगों में खौफ व हरास फैला रखा था। सरे शाम बाज़ारों में रौनक ख़त्म हो जाती थी और सड़कें और गलियां सुनसान और वीरान हो जाती थी और लोग अपने घरों में क़ैद होकर रह जाते थे। लोग अपने शरीर बच्चों को डराने के लिए जग्गा डाकू का नाम इस्तेमाल करते थे और दिन में इंतज़ामिया की नाकामी के ख़िलाफ़ मुज़ाहरों का सिलसिला जारी रहता। और दूसरी तरफ इंतज़ामिया पर आला हुक्काम की तरफ से डाकुओं को पकड़ने का दबाव था। इंतज़ामिया अलग परेशान थी, मगर डाकुओं की वारदातों में कमी वाक़ई ना हुई थी और हर आने वाले दिन में इनकी कोई न कोई वारदात मीडिया पर आती रहती थी। आखिरकार आला हुक्काम ने जग्गा डाकू और इसके साथियों की गिरफ्तारी का टास्क इंस्पेक्टर अहमद ख़ान को सौंपा। इंस्पेक्टर अहमद ख़ान एक दलेर और ज़हीन इंस्पेक्टर था और अमूमन इसे वो अहदाफ़ दिए जाते थे जिनको हासिल करने में दीगर पुलिस अफसर नाकाम रहते थे। इंस्पेक्टर अहमद ख़ान ने अहकामात मिलते ही मातहत पुलिस नफरी के साथ आइंदा की हिकमत अमली मुरतब की और जग्गा डाकू और इसके साथियों की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी। मगर 15 रोज़ गुजरने के बावजूद इसे अब तक कामयाबी हासिल ना हुई थी। मगर 15 रोज़ गुजरने के बावजूद उसे कामयाबी हासिल ना हो सकी थी। वो दिसंबर की सर्द तरीन रात थी। सर्दी अपने उरूज पर थी। सड़कों पर सन्नाटे का आलम था। इस रोज़ मौसम भी अबर आलूद था। किसी भी वक्त बारिश शुरू हो सकती थी। उस रोज़ इंस्पेक्टर अहमद ख़ान तन्हा अपनी गाड़ी सड़क पर दौड़ाता हुआ जा रहा था। इसका घर इस वक्त शहर से 3 किलोमीटर दूर था। इस रोज़ वो अपने वालिदैन से मिलने गांव गया था, जहां से वापसी पर इसकी गाड़ी ख़राब हो गई थी और वर्कशॉप में गाड़ी दुरुस्त करने में इसे ख़ासा वक्त सर्फ करना पड़ रहा था। जब गाड़ी ठीक हुई तो हर तरफ रात का अंधेरा छा चुका था। उसे अच्छी तरह मालूम था कि रात के इस पहर किसी पुलिस अफसर का यूं तन्हा सफ़र करना ख़तरे से खाली नहीं है, इसलिए वो जल्द अज जल्द अपने सरकारी घर पहुंचना चाहता था। रास्ता वीरान और सुनसान था। इसके हाथ गाड़ी के स्टीयरिंग पर थे और दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें कभी कभार आबादी का पता देती थी। अचानक एक मोड़ मुड़ते हुए इसकी गाड़ी एक इंसान से टकराई। अगरचे इसने फ़ौरन से पेशतर गाड़ी को ब्रेक लगाने की कोशिश की, मगर टक्कर हो चुकी थी। वो फ़ौरन गाड़ी से नीचे उतरा तो इसने गाड़ी की रोशनी में एक कंबल पोश को सड़क के किनारे बेहोश हालत में पाया। इंस्पेक्टर अहमद ख़ान ने उस आदमी की नब्ज़ चेक करी जो चल रही थी। उससे उसे यकीन हो गया कि वो आदमी ज़िंदा है। इसने आदमी को गाड़ी में डाला और गाड़ी चला दी। चंद मिनटों के बाद वो एक सरकारी अस्पताल के मेन गेट पर पहुंच गया। इसने अस्पताल के अमले को फ़ोन किया। थोड़ी ही देर में अस्पताल का अमला आ गया और उसने कंबल पोश को बेड पर पहुंचा दिया। वहां डॉक्टर ने मरीज़ को चेक किया और इंस्पेक्टर अहमद ख़ान को बताया कि इस आदमी की जान अब ख़तरे से बाहर है, अलबत्ता इसे मुकम्मल सेहत याब होने में 1 हफ़्ता लग सकता है। इंस्पेक्टर ने इसके तसल्ली बख्श इलाज के लिए हिदायत की और ख़ुद अपने सरकारी घर आ गया। ज़ख्मी के इलाज के लिए इंस्पेक्टर अहमद ख़ान सुबह अस्पताल पहुंचा। अभी तक इसे होश ना आया था। ज़ख्मी के पास से अभी तक कोई ऐसा सबूत ना मिला था जिससे इसके घर का अता पता मिल सकता था। ज़ख्मी को बग़ौर देखने पर इसको हैरत का झटका लगा। इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं।
کیونکہ زخمی کوئی اور نہیں بلکہ جگا ڈاکو تھا، جس کی گرفتاری کے لیے اب تک تمام پولیس ناکام رہی تھی اور جس کو اشتہاری ملزم قرار دیا جا چکا تھا اور اس کی گرفتاری پر 10 لاکھ روپے کا انعام رکھا جا چکا تھا۔ ڈاکٹروں کو اس کی جلد صحت یابی کی پھر ہدایت کی اور ساتھ میں سادہ لباس پولیس اہلکاروں کی ڈیوٹی اس کی نگرانی کے لیے لگا دی۔ دوسرے دن انسپکٹر کو بتایا گیا کہ زخمی ہوش میں آ چکا ہے۔ انسپکٹر احمد خان اس سے ملاقات کے لیے ہسپتال آئے اور اس کو بتایا کہ وہ اس کی گاڑی کی زد میں آ کر زخمی ہوا ہے۔ اگرچہ اس نے اسے بچانے کی ہر ممکن کوشش کی تھی، لیکن پھر بھی انسپکٹر نے اس ڈاکو سے معذرت طلب کی۔ ایک ہفتے کے مکمل علاج کے بعد جگا ڈاکو صحت یاب ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے انسپکٹر احمد خان کو اطلاع دی۔ منصوبے کے تحت اس روز ہسپتال کے مین گیٹ پر انسپکٹر احمد خان ٹیکسی ڈرائیور کے روپ میں موجود تھا۔ اس سے پہلے انسپکٹر نے تمام رکشا اور ٹیکسی والوں کو وہاں سے ہٹوا دیا تھا۔ جگا ڈاکو ہسپتال سے باہر آیا تو ڈرائیور نے اسے ٹیکسی میں بیٹھنے کی پیشکش کی۔ جگا ڈاکو ٹیکسی میں سوار ہوا اور ڈرائیور کو چلنے کا اشارہ کیا۔ ڈرائیور اس کے اشاروں پر آگے بڑھتا رہا۔ شہر سے باہر ایک ویران راستے پر ٹیکسی رواں دواں تھی۔ راستے میں ڈرائیور اور جگا ڈاکو کے درمیان مزید کوئی بات نہ ہوئی۔ آخر چلتے چلتے ایک مقام پر جگا ڈاکو نے ڈرائیور کو رکنے کا کہا اور ٹیکسی سے اتر کر جانے لگا تو ڈرائیور نے کرایہ طلب کیا۔ جگا ڈاکو نے ایک کہقہہ لگایا اور کہا کہ جگا سے کرایہ طلبتا ہے، اور پھر اکڑ اکڑ کر آگے پیدل چلنے لگا۔ انسپکٹر احمد خان نے، جو ڈرائیور کے روپ میں تھا، اس ٹیکسی کو وہیں کھڑا کیا اور جگا ڈاکو کا تعاقب شروع کر دیا۔ پھر جلد ہی اس کو ایک ویرانی حویلی نظر آئی۔ راستہ وہاں جا کر ختم ہو جاتا تھا۔ انسپکٹر کو معلوم ہو چکا تھا کہ یہی ڈاکو کی پناہ گاہ ہے۔ اس نے جلدی سے پیچھے جا کر ڈاکو کی کنپٹی پر بندوق تان لی اور اسے ہاتھ اوپر کرنے کا حکم دیا۔ ساتھ ہی پولیس کی بھاری نفری بھی، جو انسپکٹر کی ہدایت کے مطابق ان لوگوں کے تعاقب میں مصروف تھی، وہ وہاں پہنچ گئی۔ ڈاکو کو گرفتار کر لیا گیا اور پولیس نے حویلی کا محاصرہ کرنے کے لیے اسپیکر پر اعلان کیا کہ تمام ڈاکو پولیس کے گھیرے میں آ چکے ہیں، باہر آ کر ہتھیار ڈال دیں۔ مگر جواب میں فائرنگ شروع ہو گئی تو پولیس نے بھی پوزیشن سنبھال لی اور جوابی فائرنگ شروع کر دی۔ تھوڑی دیر یہ سلسلہ جاری رہا، پھر ڈاکوؤں کی جانب سے فائرنگ کا سلسلہ بند ہو گیا اور ڈاکو حویلی سے باہر آئے۔ ان کے ہاتھ اوپر اٹھے ہوئے تھے۔ پولیس نے تمام ڈاکوؤں کو حراست میں لے لیا اور تھانے پہنچ گئے۔ اعلیٰ حکام کو جگا ڈاکو اور اس کے ساتھیوں کی گرفتاری سے آگاہ کر دیا گیا، جنہوں نے پولیس کی کارکردگی کو سراہا اور پھر لوگوں نے پولیس کو ہاروں سے لاد دیا۔ جگا ڈاکو کو جیل میں قید کر دیا گیا اور یوں جگا ڈاکو بالآخر اپنے انجام کو پہنچا اور اس بستی کے لوگ ہنسی خوشی اور امن کے ساتھ رہنے لگ گئے۔ دادا جی شکریہ، مجھے کہانی سن کر بہت مزہ آیا۔ اچھا، اب میں سونے چلتا ہوں، صبح مجھے اسکول بھی جانا ہے۔ شب بخیر۔ ٹھیک ہے بیٹا، اب تم سونے جاؤ۔ شب بخیر۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from